24वें पारे का आगाज़ सूरज ज़मर से होता है। सूरज ज़मर के शुरू में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि इस शख्स से बड़ा ज़ालिम कौन होगा जिसने अल्लाह पर झूठ बांधा और जब सच्ची बात इस तक पहुंच गई तो इसने इसे जुटला दिया। झूठ बांधने वाले लोगों में वो तमाम गिरोह शामिल हैं जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के साथ शिर्क किया। कुफ़ार मक्का ने बुतों को अल्लाह का शरीक ठहराया और फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां करार दिया। इसी तरह ईसाइयों ने सैयदना मसीह अलैहिस्सलाम को, जबकि यहूदियों ने हज़रत अज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा करार दिया। ये तमाम गिरोह इस बात से गाफिल हैं कि अल्लाह ताला ने जहन्नम को काफिरों के लिए तैयार कर रखा है। इसके बाद अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करते हुए फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चाई की दावत को लेकर आए हैं और जिस किसी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक की वो अहले तकवा हैं और इन लोगों के लिए परवरदिगार आलम के पास वो सब कुछ है जो वो चाहेंगे। इस सूरह मुबारका में अल्लाह ताला ने ये भी इरशाद फरमाया कि बेशक हमने लोगों की हदायत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किताब को नाज़िल किया है। बस जो हदायत को कबूल करेगा अपनी ज़ात के लिए करेगा और जो कोई रोगर्दानी करेगा इसका नुकसान इसी को सहना पड़ेगा। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफ़िर तरह तरह की बातें करके इज़ा दिया करते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन पर रंजीदा हो जाते कि आप इनको सिराते मुस्तकीम की दावत देते हैं और आपकी हक़ पर मबनी दावत को ठुकरा देते हैं। इस पर अल्लाह ताला ने कहा कि जो कोई हदायत को कबूल करेगा तो वो अपने फ़ायदे के लिए करेगा और जो कोई गमराह होगा इसका नुकसान इसी की ज़ात को होगा। इस सूरह मुबारका में अल्लाह ताला ने अपने बंदों से मुखातब होकर कहा कि ऐ मेरे बंदो जो अपनी जानों पर जुल्म कर चुके हो, मेरी रहमत से नाउम्मीद ना हो। बेशक अल्लाह ताला सब गुनाहों को माफ़ कर देता है। इस सूरत में अल्लाह ताला ने क़यामत की मंजर कशी भी की है कि क़यामत के दिन तमाम ज़मीन अल्लाह की मुट्ठी में होगी और सारे आसमान इसके दाएं हाथ में लिपटे हुए होंगे। इससे आगे चलकर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब सूर में फोंक मारी जाएगी तो उस आसमान और ज़मीन में जितने रहने वाले होंगे सब बेहोश हो जाएंगे सिवाय इनके जिन्हें अल्लाह चाहेगा। फिर दूसरी बार इसमें फूंक मारी जाएगी तो वो खड़े होकर देखने लगेंगे और ज़मीन अपने रब के नूर से रोशन हो जाएगी और तमाम अमाल नामे खोल कर रखे जाएंगे और अंबिया कराम और शुहदा लाए जाएंगे और इनके दरमियान हक़ के साथ फ़ैसला किया जाएगा और हर जान को इसके किए का पूरा बदला दिया जाएगा। सूरत ज़मर के बाद सूरत मोमन है। इस सूरत के शुरू में अल्लाह ताला ने अपनी बात सिफ़ात का ज़िक्र किया कि अल्लाह ताला गुनाहों को माफ़ करने वाला और तौबा को कबूल करने वाला है और इसके अलावा कोई माबूद नहीं। इस सूरह में अल्लाह ताला ने अर्श अज़ीम को उठाने वाले फ़रिश्तों का भी तज़किरा किया कि अर्श अज़ीम को उठाने वाले फ़रिश्ते और जो फ़रिश्ते इसके इर्द गिर्द जमा हैं ये सब अपने रब की पाकी बयान करते हैं और इस पर ईमान रखते हैं। ईमान वालों के लिए दुआए मग़फ़िरत करते हुए कहते हैं कि हमारे रब, तूने अपनी रहमत और इल्म के ज़रिए हर चीज़ का अहाता किया हुआ है। बस तू इन लोगों को माफ़ कर दे जिन्होंने तौबा की और तेरी राह की पैरवी की और तूने जहन्नम के अज़ाब से निजात दे। ऐ हमारे रब, तू इन्हें हमेशा रहने वाली इन जन्नतों में दाखिल फरमा जिनका तूने इनसे वादा किया है और इनके हमरा इनके माँ बाप, बीवियों और औलादों में से इन लोगों को भी दाखिल फरमा जो नेकी की राह पर चले हों। बेशक तू ज़बरदस्त हिकमत वाला है। इस सूरत में अल्लाह ताला ने यह भी इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला की आयात को जुटलाने वाले लोग काफिरों के अलावा कोई नहीं होते और ज़मीन पर इनकी ठाट बाट और शहाना अंदाज़े ज़िंदगी देखकर इंसान को गुमराह नहीं होना चाहिए। इस सूरह मुबारका में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अर्श अज़ीम को उठाने वाले फ़रिश्ते अल्लाह ताला पर ईमान रखते हैं और इसकी हमद और तस्बीह को बयान करते हैं और ज़मीन पर मौजूद अहले ईमान के लिए दुआए मग़फ़िरत भी करते हैं। इस सूरह मुबारका में क़यामत की हौलनाकियों का भी ज़िक्र है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला शदीद गज़बनाक होंगे और तकरार से ये आवाज़ बुलंद फरमाएंगे, आज के दिन किसी की बादशाही है।
اور پھر خود ہی جواب دیں گے کہ اللہ وحد و قہار کی بادشاہی ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے فرعون کے اس عزم کا بھی ذکر کیا کہ اس نے جناب موسیٰ علیہ السلام کو شہید کرنے کا ارادہ کیا تھا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ میں اپنے اور تیرے پروردگار کی پناہ طلب کرتا ہوں ہر اس متکبر کے شر سے جو یوم حساب پر یقین نہیں رکھتا۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے فرعون کے قبیلے کے ایک مومن شخص کا ذکر کیا جو دربار فرعون میں کالا منصب پر فائز تھا اور اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھا، لیکن جب فرعون نے جناب موسیٰ علیہ السلام کو شہید کرنے کا ارادہ ظاہر کیا تو اس صاحب ایمان شخص کے لیے یہ بات ناقابل برداشت ہوگی اور اس نے موقع پا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی علانیہ حمایت کی اور اپنے ایمان کا برہملہ اظہار کر دیا۔ اس نے فرعونیوں کو مخاطب ہو کر یہ کہا، کیا تم نے ایک ایسے شخص کو قتل کرنے کا ارادہ کیا ہے جو صرف یہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے اور تمہارے پاس کھلی نشانیاں بھی لے کر آیا ہے؟ اگر بلا فرض وہ جھوٹا ہوگا تو اس کے گناہ کا وبال اسی پر ہوگا، لیکن اگر وہ سچا ہوا اور جس عذاب کی وہ وعید سناتا ہے وہ لازماً تم پر نازل ہو کر رہے گا، اور یقیناً اللہ ایسے شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو حد سے بڑھنے والا اور جھوٹا ہو۔ پھر اس شخص نے اپنی قوم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ مجھے خوف ہے کہ تم پر بھی پچھلی امتوں قوم نوح، قوم عاد، قوم سمود اور دوسرے جھٹلانے والوں کی طرح عذاب نہ نازل ہو جائے، اور تم ایک ایسے شخص کو جھٹلا رہے ہو جو اللہ کا رسول ہونے کا دعویٰ دار ہے، لیکن اس سے قبل یوسف علیہ السلام بھی تمہارے پاس اپنے رب کی طرف سے کھلی نشانیاں لے کر آئے تھے، اور جب وہ فوت ہو گئے تو تم کہنے لگے کہ اب اللہ کوئی اور پیغمبر نہیں بھیجے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس مومن کے ایمان کو قبول کر لیا اور اس کو فرعون کے مکر سے نجات دلا دی۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ بے شک ہم مدد کریں گے اپنے رسولوں اور اہل ایمان کی دنیا میں بھی اور جب قیامت ہوگی۔ اس پارے میں اللہ تعالیٰ نے اعلان فرمایا کہ تم مجھے پکارو، میں تمہاری دعاؤں کو سنوں گا، بے شک وہ لوگ جو اللہ کی عبادت سے تکبر کرتے ہیں ان کو جہنم میں داخل کیا جائے گا۔ سورۃ مومن کے بعد سورۃ حامیم سجدہ ہے۔ اس سورت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ قرآن مجید کے نزول کا مقصد یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو ڈرائیں اور ان کو بشارت دیں، مگر لوگوں کی اکثریت قرآن مجید کی دعوت سے اعراض کرتی ہے اور کہتی ہے ہمارے کان اور دل آپ کی دعوت کو سننے اور ماننے سے قاصر ہیں۔ یہ کافروں کی بدنصیبی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی کھلی آیات کو جھٹلاتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ نہ دینے والوں کو تنبیہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ ایسے لوگ مشرک اور آخرت سے انکاری ہیں، آخرت کا انکار کرنے والے ہیں۔ ان کے مد مقابل جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالحہ کرنے والے ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت بڑے اجر کو تیار کیا ہے۔ اس سورہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے قوم عاد سمود پر آنے والے عذابوں کا بھی ذکر کیا کہ قوم عاد کے لوگ اپنی قوت پر نازاں تھے اور اس بات کو بھول چکے تھے کہ اللہ تعالیٰ جو ان کو بنانے والا، ان کا خالق و مالک ہے، ان سے کہیں زیادہ طاقتور ہے۔ اس طرح قوم سمود کو اللہ تعالیٰ نے اپنی واضح نشانیاں دکھلائی، لیکن وہ قوم اللہ تعالیٰ کی نشانیاں دیکھ کر بھی بغاوت پر آمادہ و تیار نہ تھی۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ بے شک جن لوگوں نے یہ کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے اور انہوں نے اس پر استقامت کو اختیار کیا، تو اللہ تعالیٰ ان پر موت کے وقت فرشتوں کا نزول فرمائے گا، اور فرشتے ان کو کہیں گے کہ نہ ڈرو اور نہ غم کھاؤ، تم کو جنت کی بشارت دی جاتی ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔